तेरा बाप भी देगा, तेरा बाप भी देगा, ठीक है। छीन के लेंगे, हम छीन के लेंगे। अरशद शरीफ को गोली लगी, लियाकत अली खान को गोली लगी, मोहतरमा बेनजीर को गोली लगी, हम चुप करके बैठे हैं। हम इनको देखते रहेंगे, भी गोली लगे हम घर में सो जाएंगे। ये पूरा पाकिस्तान जानता है इसके पीछे कौन है, इसके पीछे को आम आदमी तो हो नहीं सकता। इस पे ही आ जाए, अगर खान साहब की सियासत ख़त्म है तो इलेक्शन का अनाउंस कर दे। जब तक खान साहब की बात नहीं मानी जाती, खान साहब का ऑर्डर नहीं आता, ये एहतजाज जारी रहेगा। अस्सलाम वालेकुम, वॉइस न्यूज़ के साथ मैं हूं ज़ुरैश चौधरी। नाज़रीन, इस वक्त मैं ठोकर न्याज बेग पर मौजूद हूं। यहाँ पर लोगों की बहुत बड़ी तादाद नज़र आ रही है। उनका कहना है कि ये एहतजाज तब तक जारी रहेगा जब तक खान साहब के ऊपर कातलाना हमला करने वाले का पता नहीं चलेगा। लोग बहुत ज़्यादा पुरजोश नज़र आ रहे हैं। उनका कहना है कि वो खान साहब के साथ हैं, उनकी इज़्ज़त, आबरू, जान माल सब कुछ खान साहब के साथ है। खान साहब हमारी रेड लाइन है, हम खान साहब के साथ हैं। ये एहतजाज तब तक जारी रहेगा जब तक खान साहब कहेंगे। लॉन्ग मार्च भी जारी रहेगा। ठोकर न्याज बेग के इलाके को पूरी तरह ब्लॉक कर दिया गया है। यहाँ पर लोगों की बहुत बड़ी तादाद भी मौजूद है। दोनों तरफ कंटेनर भी लगा दिए गए हैं। लाहौर के अंदरूनी और बैरूनी जो रास्ता है उसको भी ब्लॉक कर दिया गया है यहाँ पर, और लोगों की बहुत बड़ी तादाद यहाँ पर मौजूद है। लोगों का कहना है कि वो खान साहब के साथ हैं और ये एहतजाज जारी रहेगा। जी नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के सीनियर रहनुमा एजाज चौधरी साहब मौजूद हैं। इनसे बात करते हैं कि आखिर ये एहतजाज कब तक जारी रहेगा और आगे खान साहब का लाहे अमल क्या होगा। जी, ये एहतजाज लामतराही है, उस वक्त तक जारी रहेगा कि जब तक जो कल हुआ है उसका अजाला नहीं हो जाता। इमरान खान के ऊपर शूट टू किल इस तरह की एक साजिश बना के उन्हें कत्ल करने की कोशिश की गई है और इस वक्त तक FIR दर्ज नहीं हुई। हमने IG ने जिसने सारा क्राइम सीन बर्बाद कर दिया है, जिसने मुल्ज़म के एक बयान फिर दूसरा बयान वो ऑन एयर होना शुरू हो गया, एक नैरेटिव बनाना शुरू कर दिया उन्होंने उसकी बुनियाद पे सियासी तौर पे, और FIR दर्ज इस वक्त तक नहीं हुई। लेकिन उस मुल्ज़िम को तो सेल में ले आए हैं। इसलिए हम समझ जहाँ मर्जी ले आएँ, आप तफ्तीश उस वक्त तक शुरू नहीं कर सकते जब तक FIR दर्ज ना हो। और जो एग्रीव्ड पार्टी होती है, FIR दर्ज कराना उसका इस्तेहकाक है, कोई उसको रोक नहीं सकता। अगर ये रोकेंगे तो हम अदालत में जाएंगे। और हमारा पहला मुतालबा ये है कि IG को फिर फौर बरतरफ किया जाए और शहबाज शरीफ और राना सनाउल्लाह और जनरल फैसल के ऊपर FIR दर्ज। सर, ये बताइएगा, पहले अरशद शरीफ को कत्ल किया गया, उसके बाद चंद सहाफ़ी भी पाकिस्तान छोड़कर बाहर चले गए, अब खान साहब के ऊपर भी कातलाना हमला किया गया। आप समझते हैं कि ऐसी छोटी शख्सियत जैसे को पकड़ना और इसने ही कत्ल किया हो वो, या इसके पीछे कोई और बड़ी पार्टी है? आपको मेरी बात से समझ नहीं आ गई? मैंने उसका कोई नाम लिया आपके सामने? जिस लड़के को बज़ाहिर सामने किया जा रहा है, इसके पीछे बहुत बड़ी साजिश है। और मैं ये इस वक्त कह रहा हूँ कि अभी ये साजिश कंटिन्यू कर रही है, ऐसा नहीं है कि ये ख़त्म हो गया सिलसिला। जिन लोगों ने ये अटेम्प्ट किया है, हमें खदशा है वो दोबारा अटेम्प्ट करेंगे जब तक कि इन 3 नामों को FIR में दर्ज करके कानून के मुताबिक कार्रवाई नहीं। अगर वो दोबारा अटेम्प्ट करेंगे तो इसका मतलब खान साहब को लॉन्ग मार्च नहीं करना चाहिए और अपनी महफूज। लॉन्ग मार्च का सवाल ख़त्म हो गया। अब सब हम पाकिस्तान पूरा इस वक्त लॉन्ग मार्च में, पूरा पाकिस्तान बंद है, पाकिस्तान पूरा जैम कर देंगे। जैम है इस वक्त। जी नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ PTI के सीनियर रहनुमा चौधरी खालिद महमूद गुजर साहब मौजूद हैं। इनसे बात करते हैं कि आखिर ये एहतजाज कब तक जारी रहेगा और खान साहब की तबीयत अब कैसी है और अगला हदफ क्या होगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर, बताइएगा कि अब आगे क्या होने वाला है, ये एहतजाज कब तक जारी रहेगा और आगे मुल्क के अंदर अब लॉन्ग मार्च भी जारी रहेगा, या हर तरफ अपने कारकुनान जो PTI के हैं वो अपनी अपनी जगहों पर वहाँ पर एहतजाज करेंगे? जितनी देर खान साहब हॉस्पिटल में खान साहब कॉल नहीं देंगे तो ये पूरे पाकिस्तान में ऐसे एहतजाज और धरना रहेगा। उसके बाद में जब खान साहब को अल्लाह ताला उनको सेहत दे दी है, इंशाल्लाह देगा भी, क्योंकि इन ज़ालिमों ने तो बड़ा मारने की कोशिश की, अल्लाह ने उनकी जान बख्श दी है और अल्लाह ने उनको गाजी बना दिया है। और जब वो कॉल देंगे हमें कि हमने एहतजाज करना, हम तो पहले भी पूरा एहतजाज कर रहे थे, इन लोगों ने हमारे पर हमला किया और हमारे लीडर पर हमला किया। एक हमारा साथी शहीद भी हो गया है, जो कि ये गोली की सियासत करनी चाह रहे हैं। ये अपना अब पहले भी इन्होंने ये ऐसे ही गुंडागर्दी की सियासत कर रहे हैं। हम तो ये रिक्वेस्ट कर रहे हैं, इदारों को भी रिक्वेस्ट कर रहे हैं, सब लोगों को रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि आप इलेक्शन की तरफ जाएँ और साफ़ और शफाफ इलेक्शन चलाएँ। जो आवाम फैसला करेगी उसको हम बिल्कुल मानने के लिए तैयार हैं। गुजर साहब, फैसल वाडा की फिर वो बात सच होगी कि ये साजिशी मार्च होगा और खूनी मार्च होगा, इस बारे में क्या कहना चाहेंगे? देखो, ये तो आपको पता कि पहले खान साहब भी कह रहे थे और फैसल वाडा साहब भी कह रहे थे, अपना सारा तलाएँ दे रहे थे। फैसल वाडा साहब को पता होगा, उसको वो आजकल बड़ा नज़दीक है, करीब है, उसको पता होगा। खान साहब ने भी बोला था और इन्होंने जो की हरकत की है, मैं उधर साथ ही था
اور 5-6 فٹ پہ 2 اصل میں یہ ایک بندے نے حملہ نہیں کیا, 2 اور 3 لوگوں نے حملہ کیا. اور یہ تو بالکل دیکھو نا, پہلے جیسے اپنا بھٹو کے دور میں بھٹو کو شہید کیا, بے نظیر کو شہید کیا, اور کئی لوگ یہ اپنا صحافی تھا اپنا, ایسے انہوں نے یہ جو سمجھتے ہیں کہ اپنا مار کے کسی کو ہم نا پاکستان میں نا سیاست کرتے رہے, اور ان کو پتہ نہیں کہ یہ ہر بندے کے اندر عمران خان جاگ اٹھا ہے, اور یہ عمران خان اکیلا نہیں ہے, پورا پاکستان عمران خان کے ساتھ ہے. انشاءاللہ جتنی دیر تک عمران خان کی زندگی ہے وہ اس قوم کے لیے لڑے گا اور ہمارے بچوں کی بھی حفاظت کرے گا انشاءاللہ. پہلے ارشد شریف صاحب کو قتل کیا گیا, اس کی بھی تحقیقات ابھی کمپلیٹ نہیں ہو سکیں کہ ان کو قتل کس نے کیا یا کس نے کروایا, کینیا کس طرح ملوث تھا, اس بات کی صداقت ابھی تک کسی کے پاس نہیں ہے. اس کے بعد کئی صحافی ملک سے باہر چلے گئے اور خان صاحب پہ اوپر حملہ ہونا, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان تمام چیزوں کا کوئی کنیکشن ہے یا یہ کسی تیسری طرف ہمیں لے کر جاتے ہیں؟ یہ سب چیزوں کا کنیکشن ہے. دیکھو آج تک اپنا بے نظیر پہ حملہ ہوا, آج تک قاتل نہیں ملے. کل ہمارے کو اوپر ہم نے بندہ پکڑ کے دے دیا ہے, اور یار ایسے 5 منٹ میں جا کے اس کو اسٹیج اس سے لینا, بیان لینا, کوئی میں تو سمجھتا ہوں ایسے اتنی دیر تاریخ میں کبھی نہیں ہوا کہ کسی سے ایسے اسٹیٹمنٹ لی. میں ادھر کھڑا تھا اور میں 10 منٹ میں گاڑی میں جا کے بیٹھا ہوں تو وہ بندے کی ٹی وی پہ تصویر آ گئی ہے. ایسے ہوتا ہے کبھی 2 دن لگتے ہیں, 3 دن لگتے ہیں. یہ بھی ایک سازش ہے نا, یہ بھی ایک مسئلہ ہی ہے نا ہمارے لیے. یہ پورا پاکستان جانتا ہے اس کے پیچھے کون ہے. اس کے پیچھے کو عام آدمی تو ہو نہیں سکتا. اس پہ ہی آ جائیں. اگر خان صاحب کی سیاست ختم ہے تو الیکشن کا اناؤنس کر دیں. جب تک خان صاحب کی بات نہیں مانی جاتی, خان صاحب کا آرڈر نہیں آتا, یہ احتجاج جاری رہے. جی ناظرین, اس وقت میں ٹھوکر نیاز بیگ پر موجود ہوں. یہاں پر سرفراز کھوکر صاحب بھی موجود ہیں جو کہ پی ٹی آئی کے سینئر رہنما ہیں. ان سے بات کر کے دیکھیں گے کہ آخر یہاں پر کیا سچویشن ہے اور آگے کیا ہونے والا ہے. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. سر یہ بتائیے گا کہ خان صاحب کی کال پر یہاں جمع ہوئے ہیں یا کال کے بغیر جمع ہوئے ہیں, ملک کے اندر آگے کیا حالات ہونے والے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ یہاں تشریف لائے اور ہمارا ایک حصہ بنے. جو ہم کر رہے ہیں وہ میڈیا پہ بات جائے گی آپ کے وساطت سے. تھینک یو, مہربانی. تو یہ بالکل ہم خان صاحب کی کال پہ سب اکٹھے ہوئے ہیں. پہلے سے ہی کال تو کافی دنوں سے چل رہی ہے. جو ہم لانگ مارچ کی صورت میں جا رہے تھے جی ٹی روڈ پہ, انہوں نے جو ادھر بزدلوں نے جو ہمارے قائد پہ جو اٹیک کیا ہے اس کے خلاف ہم ادھر اکٹھے ہوئے ہیں. ہم کہتے ہیں جو لوگ اس میں گنہگار ہیں ان کا ایف آئی آر درج ہو, اور آئی جی صاحب جو ہیں وہ میرے خیال میں وہ ٹھیک سے چل نہیں رہے ہیں. ان کے خلاف بھی ہم احتجاج کر رہے ہیں کہ ان کو چینج کیا جائے. لیکن جو گناہ گار تھا جس نے فائرنگ کی تھی اس کو تو گرفتار کر لیا گیا اور اس کی ویڈیو بھی آ گئی. جس کی ویڈیو آئی ہے میں نہیں سمجھتا وہ گنہ گار ہیں. اس کو صرف بیان دینے کے لیے اس سے 1-2 فائر کرائے. جو فائر اس نے کیے ہیں وہ ہٹ نہیں ہوئے میرے خیال میں. جو تصویر بتاتی ہے نا وہ فائر اس نے کیا ہے وہ ہٹ نہیں ہوا. فائر اور جگہ سے آئے ہیں جو خان صاحب کو لگے ہیں. نیچے سے جو فائر ہوتا ہے اونچائی والے آدمی کو ایسے جا کے فائر نہیں لگ سکتا. یہ فائر برابر سے ہوا ہے خان صاحب کی. جو فائر ادھر جا کے ہٹ ہوا ہے, فائر کوئی بھی جو ادھر کرنے والا ہے 1 ہے 2 ہے 3 ہے, یہ اعلی کار ہیں کسی بندے کے, کسی پارٹی کے, کسی شخصیت کے اعلی شخصیت. یہ اعلی کار ہیں. ان کا خان صاحب کے کیا دکھ ہے, کیا لینا دینا ہے ان سے؟ خان صاحب نے ان کا کیا بگاڑا ہے؟ خان صاحب تو پاکستان کی آزادی کے لیے, عوام کی آزادی کے لیے نکلے. جو جن لوگوں کے یہ چیز خلاف ہے وہ ہیں پیچھے ہاتھ ان کے. جب سے خان صاحب کے اوپر قاتلانہ حملہ کیا گیا اس کے بعد سے عوام بہت زیادہ پرجوش نظر آ رہی ہے. بالکل یہ پہلے سے ڈیسائیڈ تھا کہ عمران خان ہماری ریڈ لائن ہے. اگر کسی نے ہماری ریڈ لائن کو چھوا تو ہم ان کے گھروں تک جائیں گے اور اپنا پورا ان کا محاصرہ کریں گے. یہ ایک جو فائر ہوا ہے خان صاحب کی جو ٹانک پہ کہتے ہیں میڈیا پہ کہتا ہے لگا ہے, میرے خیال میں یہ 22 کروڑ عوام کے سینے پہ فائر لگا ہے. ہم یہ برداشت نہیں کرتے. عمران خان ہماری ڈیڈ لائن ہے, اس کو انہوں نے کراس کیا ہے. اب ہم اپنے جو مطالبات خان صاحب نے سامنے رکھے ہیں جب تک پورے نہیں ہوتے ہمارا یہ سلسلہ چلتا رہے گا. پہلے ارشد شریف صاحب کو قتل کیا گیا, اس کے بعد صحافی ملک چھوڑ کر بھاگ گئے, پھر خان صاحب پر قاتلانہ حملہ کیا گیا. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس کے پیچھے کون ہے؟ یہ پورا پاکستان جانتا ہے اس کے پیچھے کون ہے. اس کے پیچھے کو عام آدمی تو ہو نہیں سکتا. جن کے عزائم ہیں, جو پاکستان کو برباد کرنا چاہتے ہیں, جو امریکہ نواز ہیں,
جو امریکہ کے ایجنڈے پہ چل رہے ہیں وہی طاقتیں اس کے پیچھے ہیں جو اپنے پورے مقاصد جو حاصل کرنا چاہتے ہیں. میرے خیال میں پاکستان میں ان کے پاس عوام نہیں ہے. عوام نے فیصلہ دے دیا ہے کہ عالم اسلام کا لیڈر جو ہے وہ عمران خان ہے. اس کے علاوہ پاکستان میں کوئی لیڈر نہیں ہے. یہ فیصلہ پاکستان کی عوام نے، اور پاکستان کے باہر بھی ایسی ایجیٹیشن چل رہی ہے، پورے یورپ میں چل رہی ہے، ہر جگہ پہ چل رہی ہے ایسی. ان کو یہ منظور نہیں ہے کہ ہم خان صاحب بار بار کہتے ہیں یہ جو انہوں نے بزدلانہ حملہ جو کیا ہے اس سے بہتر ہے سامنے آ کے مقابلہ کریں. ہمارے قائد کا، ہمارے لیڈر کا سامنے آ کے مقابلہ کریں. پتہ چلتا ہے الیکشن کا. خان صاحب کہتے ہیں الیکشن لڑ لیں، الیکشن کرائیں. انہوں نے 8 میں سے 7 الیکشن جیتے ہیں. ان کو سمجھ لگ رہی ہے جو بھی الیکشن کرائیں گے وہ انشاءاللہ تعالی خان صاحب جیتیں گے. اچھا، کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ پنجاب میں حکومت بھی خان صاحب کی ہے اور اسی کے اندر خان صاحب پہ حملہ کیا گیا. اس کا مطلب کہ ہماری پولیس کی ذمہ داری تھی یہ کہ خان صاحب کو پروٹیکٹ کرے، یا سیکیورٹی اداروں کی، یہ سب بھی تو پنجاب حکومت کے انڈر ہی آتی ہیں. بالکل سارا پنجاب کے انڈر آتا ہے. آپ نے حملہ تو چلو ہم کہہ سکتے ہیں پولیس تھی اس میں، جو ایک اتنا چھوٹے سے چھوٹا بھی واقعہ ہو اتنی جلدی ملزم کو پکڑ کے بیان نہیں آتا. اس کا بیان بھی باہر نکال دیا گیا ہے 2 منٹ میں. آج تک ویسے بھی کسی ملزم کا بیان بھی اس طرح ویڈیو لنک کے ذریعے باہر نہیں آیا. آج تک چھوٹے سے چھوٹا بھی کیس ہو آج تک ایسے نہیں آیا. اس کو اتنا بڑا کام اس نے کیا ہے، اس کو ایک عام سے تھانے میں بھیج دیا گیا ہے. اب ان کو بھیجا ہے ادھر سیل میں بھیجا ہے. سیل پہلے بھی موجود تھا. اتنا بڑا کام کرنے والے جس نے اینڈ کر دیا، اخیر کر دیا، ڈیڈ لائن کراس کر دی. انہیں ایک عالمی لیڈر کو اس نے ٹچ کیا ہے. اس کو ایک تھانے میں جا کے بند کر کے پھر اس تھانہ معطل کیا ہے. اس کے بعد آدھے گھنٹے بعد پھر نیا بیان آ جاتا ہے اس کا. پھر جو دوسرا ایس ایچ او آتا ہے وہ بھی بیان کرا دیتا ہے. یہ کیا ہے، کیا ہو رہا ہے؟ اس کے پیچھے بہت بڑی طاقت ہے، بہت بڑا ہاتھ. یہ احتجاج یہ سارا پری پلان ہے. یہ سارا پری پلان ہے. وہ جو کہتا ہے میں نے یہ اذان کے درمیان ڈیک بج رہا تھا وہ غلط بیانی کرتا ہے. جو کنٹینر ہے اس میں اذان کے وقت اذان ہوتی ہے، باقاعدہ بند بھی ہوتا ہے. ایک اذان اگر 10 اذانیں ہوتی ہیں تو 10 اذانیں تو ملتی جائیں گی، گھنٹہ لگتا ہے. ہمارے پنجاب میں، پاکستان میں یہی ہے. وہ غلط بیانی کرتا ہے، ڈبل بیان دیتا ہے، وہ بالکل غلط ہے. یہ احتجاج کب تک جاری رہے گا؟ جب تک خان صاحب کی بات نہیں مانی جاتی، خان صاحب کا آرڈر نہیں آتا، یہ احتجاج جاری رہے. خان صاحب اب لانگ مارچ کو آگے لے کر چلیں گے یا ملک کے اندر ہر جگہ ہر بندے، ہر کارکنان اپنی اپنی جگہ احتجاج کریں گے؟ یہ بھی احتجاج جاری رہے گا، لانگ مارچ بھی جاری رہے گا. جب ڈاکٹر صاحبان خان صاحب کو تھوڑا سا چلنے کی اجازت دیں گے، کل دے دیں، پرسوں دے دیں، انشاءاللہ تعالی یہیں سے ختم ہوا ہے وہیں سے شروع ہوگا اور اسلام آباد پہنچے گا. خان صاحب کی طبیعت کیسی ہے وہ تھوڑا ویورز کو بتائیں. طبیعت خان صاحب کی بالکل ٹھیک ہے. ڈاکٹروں نے کہا ہے 3 گولیاں تھیں وہ نکال لی گئی ہیں ان کی ٹانگ سے. خان صاحب کی ٹانگ میں 3 گولیاں تھیں. 3 گولیاں تھیں وہ نکال لی گئی ہیں. تینوں بولٹ جو ہیں وہ نکل گئے ہیں. ابھی وہ کل تک میرے خیال میں ڈاکٹر صاحبان نے کہا ہے کل تک ہم دیکھیں گے، شاید ان کو واپس اسپتال سے ہم ریسٹ دے دیں. کل پہ ڈاکٹر نے کہا کل. ابھی حالت ان کی بالکل ٹھیک ہے، وہ خطرے سے باہر ہیں. اچھا، مریم نواز کا بھی بیان سنا، رانا صاحب کا بھی بیان سنا کہ خان صاحب کا وقت ختم ہوا، خان صاحب کی سیاست ختم ہوئی. تو اس معاملے کے بعد خان صاحب پر حملہ ہونا، آپ سمجھتے ہیں یہ بھی کوئی کنیکشن ہے یا اس کے پیچھے بھی کوئی بات؟ ان کی جو میرے خیال میں جو مریم رانا یا ان کی وہ مریم اورنگزیب یا 2-4 لوگ جو لگے ہوئے ہیں، جتنی بات وہ ٹی وی پہ میڈیا پہ آگے کرتے ہیں اس میں 1% بھی حقیقت نہیں ہوتی. 1% ایک دم کہہ دینا خان صاحب کی سیاست ختم ہو گئی ہے، ہمیں یہی شور کر کے بتا دیں تو ہم ان کو مان جائے. سو سیاست کدھر ختم ہو؟ آج ختم ہو گیا نا. صبح الیکشن کروا لیں، اس پہ ہی آ جائیں. اگر خان صاحب کی سیاست ختم ہے تو الیکشن کا اناؤنس کر دیں، الیکشن کروا لیں. ہم بھی کہتے ہیں وہ جتنے بھی بیان دیتے ہیں وہ بے بنیاد ہیں، وہ غلط ہیں، جھوٹے ہیں، سب بیان جھوٹے ہیں. اورنگزیب اور مریم یہ دونوں تو اتنی بتونی، اتنی جھوٹی ہیں. تو رانا ثناء اللہ اس میں تو انسانیت نہیں ہے، وہ تو انسان ہے ہی نہیں. کل اس نے جو اتنا بڑا سانحہ ہوا اس کے بعد فیصل آباد لوگ اکٹھے ہوئے ہیں ایسے جیسے ہم بیٹھے ہیں، ان پہ فائرنگ کرا دی ادھر.
राणा साहब ने फायरिंग कराई फैसलाबाद। हाँ जी, फैसलाबाद दूसरे फायरिंग करवाई, उसके वो गमाशते गुंडे उसके थे, वो एक जीप में आए, उन्होंने ब्रस्ट मारा है, पीछे से 1-2 गाड़ियाँ और आई, उन्होंने लोगों को मुंतशिर किया उधर आन के, और उधर कौन कर सकते, उसके गुंडे हैं। राणा साहब कहते हैं कि अगर ये डी चौक की तरफ आए या इस्लामाबाद आए तो हुकूमत एक्शन लेगी, लेकिन एहतजाज करना सबका हक है। ये राणा साहब को पता नहीं प्रॉब्लम क्या है, उसे कुछ ज़हनी प्रॉब्लम है, ज़हनी मरीज़ है वो। खान साहब जब इलेक्शन की डे का कहा है ना, हमने कल जुमे को शुरू करना है, उससे पहले के खान साहब कह रहे हैं मेरा जो लॉन्ग मार्च हकीकी आज़ादी के लिए ये पुरअमन होगा। लिबर्टी चौक में हम भी मौजूद थे, कंटेनर पे, उधर भी उन्होंने यही जवाब दिया कि मेरा लॉन्ग मार्च बिल्कुल पुरअमन होगा, उसमें कुछ नहीं है, हम ना कोई तोड़ फोड़ करेंगे ना किसी को नुकसान पहुँचाएँगे, ये पुरअमन मार्च होगा। उसको फिर भी प्रॉब्लम है, अगर खान साहब ने कह दिया हमने डी चौक जाना है, रेड जोन जाना है, तो इंशाल्लाह ताला हम जाएंगे उधर तक। जी नाजरीन, जैसा कि आपने देखा, हमने पीटीआई के सीनियर रहनुमा और एमपीए मलिक सरफराज खोकर साहब के साथ बात की। उनका कहना था कि अवाम का कहना है और उनका भी ये कहना है कि खान साहब हमारे लीडर हैं और खान साहब हमारी डेडलाइन है। खान साहब को अगर कुछ हुआ तो हम अपनी जान माल सब कुछ अपना खान साहब के ऊपर कुर्बान कर देंगे, और ये एहतजाज तब तक जारी रहेगा जब तक खान साहब की जितने शराइत हैं वो पूरी नहीं की जाती, इलेक्शन अनाउंस नहीं किए जाते, और सबसे बड़ी बात कि इस कातलाना हमले के पीछे जो भी मौजूद है वो सामने आए। ये इनका कहना है कि वो शख्स जिसका वीडियो पैगाम आया, जिसका वो पुलिस ने ज़बरदस्ती निकलवाया, ऐसी कोई बात नहीं थी, और वो शख्स फायर करने वाला बिल्कुल नहीं था। तो नाज़रीन, आइए आपको और भी यहाँ पर लोगों से बात करते हैं और जानते हैं कि आखिर ये एहतजाज कब तक जारी रहेगा और लोगों का जोश और जज्बा खान साहब के लिए कैसा है। तो आइए हमारे साथ। नाज़रीन, खान साहब को गोली लगने के बाद ये एहतजाज शुरू हुआ, आइए लोगों से बात करते हैं और जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। यहाँ पर एहतजाज जारी है, ये एहतजाज कब तक जारी रहेगा और इसके अंदर आप क्यों एहतजाज किया जा रहा है? खान साहब को गोली लगनी थी, वो तो लग गई, अब इस एहतजाज करके आपको क्या लगता है कोई इसका एक्शन, कोई इसका रिएक्शन क्या निकलेगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने पहली बात की है, सवाल आपके बड़ा तकरीज़ था कि खान साहब को गोली लगनी थी और वो लग गई है। कब तक हम ये गोलियां सहते रहेंगे, गोलियां देखते रहेंगे, गोलियां बर्दाश्त करते रहेंगे? अरशद शरीफ को गोली लगी, लियाकत अली खान को गोली लगी, मोहतरमा बेनज़ीर को गोली लगी, हम चुप करके बैठे हैं। हम इनको देखते रहेंगे भी गोली लगे, हम घर में सो जाएंगे। वो मुझे नेपोलियन का बड़ा एक मशहूर वाक़या याद है, वो फतह करने आया मिस्र को, तो उनका जो आगे लीडर था वो लड़ता रहा उसके साथ, बड़ा लड़ा। तो जब वो गिरफ्तार हुआ, उसने कहा मैं तुम्हें सजाए मौत नहीं दूंगा क्योंकि तुम बहुत बहादुर आदमी हो, तुम्हें बहादुरी की वजह से नाम दिया जाएगा, लेकिन शर्त यह है कि तेरी कौम जजिया दे, मुझे छुड़वा के ले जाएगी। उन्होंने उसको उस कौम के पास भेजा, उन्होंने कहा भाई हम तो तेरे पीछे आएंगे नहीं। उसने कहा मैं तुम्हें इसलिए मारूंगा कि तुम इस बेवकूफ़ और जाहिल कौम की लड़ते रहे हो। ये हमारी कौम जो है ना, हमारी कौम ये सह के मुर्दा ज़मीर हो गए हैं। खान साहब इनके ज़मीरों को जगा रहे हैं, इनको शऊर दे रहे हैं, और आज अल्हम्दुलिल्लाह पूरे पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा शऊर है। ये एक हजूम था जिसको खान साहब ने कौम बनाया है, हम इसको बर्दाश्त नहीं कर सकते। जी नाज़रीन, हमने लोगों से बात की, लोगों का कहना है कि खान साहब हमारी रेड लाइन है और खान साहब के लिए हम सब कुछ अपना कुर्बान कर देंगे। ये एहतजाज लॉन्ग मार्च तब तक जारी रहेगा जब तक असल कातलों का पता नहीं चलता और इसकी पूरी तहकीक नहीं की जाती, आखिर खान साहब पर हमला करने वाला कौन था, लोगों का कहना है। और पीटीआई के सीनियर रहनुमा भी यहाँ पर मौजूद हैं जो कि लोगों के हमरा यहाँ पर एहतजाज में शरीक हैं। उन सब का कहना है कि खान साहब का ये लॉन्ग मार्च जारी रहेगा और ये एहतजाज भी जारी रहेगा। इसी के साथ अपने मेज़बान जुरेश चौधरी को दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।